आप देख रहे हैं PLI न्यूज, सपना सुंदर भारत का। देखने वाले तमाम ही दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं अनवर हुसैन। आज हम आपको एक कहानी सुनाने वाले हैं। कहानी का उन्वान है वालिद की 3 नसीहतें। कहानी सुनाने से पहले आपको मुबारकबाद देते हैं माह रमजान मुबारक की। तमाम ही अहले वतन को रमजान मुबारक की बहुत बहुत मुबारकबाद। कहानी सुनाने से पहले आइए हम आपको हमारे खूबसूरत साथी हैं जिनकी खूबसूरत आवाज़ है, वो आपको रमजान मुबारक की मुबारकबाद दे रहे हैं। जी हाँ, मेरी मुराद है ज़ियाउर रहमान से। सुनिए उनको। मुसल्ले पर नमाज़े अब हमें घर में ही पढ़नी है, महामारी से बच जाए ये कोशिश सबको करनी है। खुदा तो दिल में रहता है तो फिर तू क्यों परेशान है, खुदा तो दिल में रहता है तो फिर तू क्यों परेशान है। वो तेरे सामने ही है, तू सजदा ये समझ के कर। वो तेरे सामने ही है, तू सजदा ये समझ के कर। पूरे मुरादाबाद की आवाम को, पूरे देशवासियों को और जहाँ जहाँ तक भी दुनिया में मेरा ये मैसेज पहुँचे, उन सभी लोगों को रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। और क्योंकि इस वक्त लॉकडाउन का टाइम चल रहा है हर शहर के अंदर, लिहाजा आप सभी लोगों से मुहज़्ज़बाना दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि इबादत अपने घर में करें। साथ में तरावीह पढ़ने का जो निज़ाम है वो अपने घर में, अगर आपके हाफिज़ है तो सिर्फ 5 लोग एक घर में उस हाफिज़ के साथ नमाज पढ़ सकते हैं तरावीह की। बाकी मोहल्ले के लोगों को, रिश्तेदारों को अपने घर में आप लोग ना बुलाएं। उनकी मुबारकबाद के बाद आइए हम सिलसिला शुरू करते हैं इस कहानी सुनाने का। कि कहानी का उन्वान है वालिद की 3 नसीहतें। कहानी सुनाने से पहले आइए आपको एक अल्लामा इकबाल का शेर सुनाते हैं। अल्लामा इकबाल लिखते हैं कि मुलाकातें उरूज पर थीं तो जवाबे अजान तक न दिया इकबाल। मुलाकातें उरूज पर थीं तो जवाबे अजान तक न दिया इकबाल। खालिक जो रूठा है तो आज मौज़िन बने बैठे हैं। जी हाँ, ये अशार था अल्लामा इकबाल का। हालांकि इस कहानी से उनका कोई ताल्लुक नहीं है, नहीं जो जैसे कि मौजूदा हालात हैं उस पर यह शेर फिट बैठता है। अब शुरू करते हैं अपनी कहानी सुनाने का सिलसिला। करीम बख्श नामी एक शख्स था जो एक बेहतरीन कारोबारी था। वो अपने शहर में एक किराना की दुकान करता था। उसकी दुकानदारी का आलम यह था कि शहर में दूर दराज से लोग उसकी दुकान पर खरीदारी करने के लिए आते थे, जिसकी वजह से दिन दूनी और रात चौगनी तरक्की वो कर रहा था। उसकी तरक्की के इस आलम के साथ साथ उसके घर की एक खुशहाल जिंदगी भी थी। उनकी फर्माबरदार औलाद थी और फर्माबरदार बीवी भी थी। एक वक्फा गुजर जाने के बाद करीम बख्श बीमार हो जाते हैं और वो अपने बड़े बेटे को बुलाकर 3 नसीहतें करते हैं। पहली नसीहत उन्होंने की कि उधार देने के बाद किसी से वापसी का मुतालबा नहीं करना। यानी उनकी पहली नसीहत थी कि अगर आपको किसी को उधार देना है तो उससे वापसी का मुतालबा नहीं करना है। दूसरी नसीहत थी कि हमेशा साए में रहना है। और तीसरी नसीहत थी कि घर पर हाथी बांध कर रखना है। ये 3 नसीहतें करने के बाद वालिद उन दिनों बीमार थे, वो लगातार बीमार रहने लगे। बिलाखिर उनका इंतकाल हो गया। इंतकाल के बाद उनकी दुकानदारी की जो जिम्मेदारी थी वो उनके बड़े बेटे ने संभाल ली। जैसे कि आपको हमने बताया कि वालिद ने उनको 3 नसीहतें की थी। वो दुकानदारी संभालने के बाद उन 3 नसीहतों पर अमल करने लगा। पहली नसीहत ये थी कि किसी को उधार अगर दे दो तो उसका मुतालबा न करो। लिहाजा वो इस बात पर, इस नसीहत पर अमल करता रहा और बिल आखिर उधार लेने वालों का सिलसिला बढ़ता गया
ایک دن ایسا ہوا کہ دکان پوری خالی ہو گئی۔ دکان میں نقصان ہونے کے بعد اس بیٹے نے باپ کی جو دوسری نصیحت تھی اس پہ عمل کرنا شروع کر دیا۔ گویا اس نے دھوپ سے بچ کر سائے میں چلنا شروع کر دیا۔ حالانکہ انسان کی زندگی کے لیے دھوپ بے حد ضروری ہوتی ہے، لیکن جب اس نے دھوپ سے کنارہ کیا تو وہ بیمار رہنے لگا۔ بیمار رہنے کے بعد اس کو والد کی تیسری نصیحت یاد آئی اور اس نے سوچا کہ کیوں نہ جو والد نے تیسری نصیحت بتائی تھی اس پر عمل کیا جائے، ممکن ہے حالات ٹھیک ہو جائیں۔ والد کی جو تیسری نصیحت تھی وہ یہ تھی کہ گھر میں ہمیشہ ہاتھی باندھ کر رکھنا۔ لہذا اس کے پاس پیسہ تو تھا نہیں، اس نے ادھار قرض لے کر ایک ہاتھی خرید لیا، اور ہاتھی خریدنے کے بعد اس نے اس کو گھر پر باندھ لیا۔ حالانکہ پہلے سے زندگی تنگ تھی، لیکن ہاتھی باندھنے کے بعد اس کی زندگی اور پریشان کن ہو گئی اور زیادہ پریشان رہنے لگا۔ اس پریشانی کے عالم میں اس نے بالآخر پریشان ہو کر اپنے والد کے ایک پرانے دوست سے مشورہ کیا اور سارے حالات سے آگاہ کیا۔ تو اس کی بات وہ سن کر جو اس کے والد کے دوست تھے وہ ہنسنے لگے اور انہوں نے کہا کہ تمہارے والد نے جو تمہیں نصیحتیں کی تھی تم نے اس کا مطلب غلط نکال لیا۔ انہوں نے کہا کہ پہلی نصیحت جو تمہارے والد نے کی تھی کہ ادھار ایسے شخص کو دینا جو بغیر مانگے لوٹ آئے، یعنی پہلی ان کی نصیحت کا مطلب یہ تھا کہ ادھار ایسے شخص کو دینا کہ جو بغیر مانگے آپ کو لوٹا دے۔ اور دوسری جو نصیحت تھی کہ آپ ہمیشہ سائے میں رہنا، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ صبح سویرے اپنے کام کو نکل جانا، اپنے دکان پر چلے جانا اور رات تک خوب محنت کرنا۔ اور تیسری جو نصیحت تھی کہ گھر پر ہاتھی باندھ کر رکھنا، اس کا مطلب یہ تھا کہ رات کو کام سے فارغ ہونے کے بعد اپنے دوست احباب، رشتہ دار اور بزرگوں کو گھر پر بلانا اور ان سے نصیحتیں لینا، یعنی وہ اچھی باتیں آپ کو بتائیں اس پر عمل کرنا۔ دوستو، اس کہانی کا جو مطلب ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ہمیں نصیحت کرے اور وہ نصیحت اگر ہماری سمجھ میں نہیں آئے تو ہمیں اس کو معلوم کر لینا چاہیے۔ اگر ہم اس کو معلوم نہیں کریں گے تو جس طرح سے کریم بخش کے لڑکے نے نقصان اٹھایا، اسی طرح سے ممکن ہے ہمیں بھی نقصان اٹھانا پڑ جائے۔ لہذا ضروری یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کو نصیحت کر رہا ہے تو اس نصیحت کو خوب غور سے سنیں، اور سننے کے بعد اگر کوئی بات آپ کی سمجھ میں نہیں آتی ہے تو اس کو دوبارہ پوچھ لینا چاہیے۔ دوبارہ پوچھنے سے فائدہ یہ ہوگا کہ ہم آنے والے نقصان سے بچ جائیں گے۔ دوستو، آپ کو ہماری کہانی یہ کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں لکھ کر ضرور بتائیے گا۔ ہمارے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور گھنٹی والا بٹن ضرور دبائیے تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیو مل سکے۔ خدا حافظ۔